अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं इंफॉर्मेशन क्वीन टॉकिंग। दोस्तों, आज के दौर में अगर आपके पास पैसा है तो ना सिर्फ दुनिया की हर आसाइश आपके कदमों में हो सकती है, बल्कि आप अपने चेहरे को भी कमाल दर्जे का हसीन और दिलकश बना सकते हैं। साइंस और टेक्नोलॉजी की बदौलत आज प्लास्टिक सर्जरी एक आम सी चीज बन चुकी है और यही जादू अब पाकिस्तानी शोबिस इंडस्ट्री में भी बड़े जोरों शोर से चल रहा है। हमारे यहाँ कई हसीनाएं ऐसी हैं जिन्होंने ना सिर्फ पैसे के बलबूते पर अपना रंग रूप निखारा, बल्कि खुद को खूबसूरती की देवी बना डाला। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको पाकिस्तान की ऐसी मशहूर अदाकाराओं के बारे में बताने जा रही हूँ जिन्होंने प्लास्टिक सर्जरी से अपनी शक्लें बदल डाली और पहले से कहीं ज्यादा हसीन, दिलकश और जवान नजर आने लगी। तो करते हैं वीडियो का आगाज। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मजीद इंफॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। नंबर 1, पाकिस्तानी मॉडलिंग इंडस्ट्री से शोहरत पाने वाली सद्दफ कमाल ने अदाकारी में भी कदम रखा, लेकिन उनकी अदाकारी से ज्यादा उनका बदलता हुआ चेहरा खबरों की जीनत बनता रहा। सद्दफ ने होंठों में फिलर्स का इस्तेमाल करके अपने होंठों की साख्त को मुकम्मल तौर पर तब्दील किया। सिर्फ यही नहीं, उनकी जिल्द की रंगत पहले से कहीं ज्यादा निखर गई और उनकी आईब्रो की मोटाई और शेप भी अक्सर बदलती रही। उनकी पुरानी तस्वीर देखकर बंदा हैरान रह जाता है कि ये वही सद्दफ है या कोई और। इन तब्दीलियों ने उन्हें एक जदीद मॉडल का रूप दिया, लेकिन तनकीद भी खूब हुई। नंबर 2, निदा यासर का तो अलग ही मामला है। सालों से मॉर्निंग शोज की मेजबान होने के बावजूद उन पर उम्र का कोई असर नहीं, बल्कि हर गुजरते दिन के साथ वो और ज्यादा जवान और फिट नजर आती हैं। और इसका राज यकीनन बार बार की गई प्लास्टिक सर्जरीज, स्किन ट्रीटमेंट्स और बेतहाशा पैसा है। इनकी पुरानी तस्वीर देखकर शायद आपको यकीन ना आए कि ये वही निदा है, क्योंकि इनके चेहरे का रंग, नाक, आंखें और हर जाविया बदल चुका है। वो आज एक बिल्कुल नया रूप ले चुकी हैं। नंबर 3, हानिया आमर। हानिया आमर को कौन नहीं जानता। वो इस वक्त पाकिस्तान की टॉप एक्ट्रेस में से शुमार की जाती हैं। अपने क्यूट डिंपल्स और चंचल अदाओं से सबके दिल जीतने वाली ये अदाकारा भी प्लास्टिक सर्जरी की दुनिया में कदम रख चुकी हैं। कुछ अर्सा पहले उन्होंने भी लिप फिलर्स का सहारा लिया ताकि इनके होंठ ज्यादा दिलकश नजर आएं। हालांकि वो पहले ही कुदरती खूबसूरती की मिसाल थी, मगर शायद कमाल तक पहुंचने की ख्वाहिश ने उन्हें भी इस रास्ते पर लगा दिया। दिलचस्प बात यह है कि हानिया आमिर आज भी अपनी सर्जरी की बात तस्लीम नहीं करती, लेकिन इनकी पुरानी और आज की तस्वीर का मुआवजा किया जाए तो फर्क साफ नजर आता है। नंबर 4, शाइस्ता लोधी, जो एक वक्त में सुबह सुबह आपके टीवी पर मॉर्निंग शो करती थी, आजकल ना सिर्फ अदाकारी बल्कि खूबसूरती की दुनिया में भी एक नई पहचान रखती हैं। इनकी प्लास्टिक सर्जरीज की फहरिस्त काफी लंबी है। इन्होंने होंठों को नुमाया बनाने के लिए बिट करवाया और 2 बार फेस लिफ्ट भी करवाया, जिससे उनके चेहरे की शक्ल मुकम्मल तौर पर बदल गई। शाइस्ता खुद भी इन तब्दीलियों के बारे में बात करती रही हैं और कहती है कि मीडिया में खुद को बेहतर दिखाना मजबूरी बन जाती है। नंबर 5, महानूर बलोच एक ऐसी अदाकारा हैं जो वक्त के साथ साथ जवान तर होती जा रही हैं। अब चाहे वो 19 की दिहाई की अदाकारा हो या आज की इंस्टाग्राम, कोई महानूर की खूबसूरती में कमी महसूस नहीं करता। रिपोर्ट्स के मुताबिक महानूर बलोच ने ना सिर्फ फेस लिफ्ट बल्कि मुख्तलिफ एंटी एजिंग इंजेक्शंस भी लगवाए हैं ताकि इनका चेहरा एवरग्रीन रहे। फैंस ये देखकर हैरान रह जाते हैं कि आखिर ये कैसे मुमकिन है कि वो 40 से ऊपर की होकर भी 20 की लगती हैं। इंटरनेट पर लोग उन्हें पाकिस्तान की वैम्पायर ब्यूटी कहते हैं जो कभी बूढ़ी नहीं होती। नंबर 6, महविश हयात इस वक्त पाकिस्तान की सफ़े अव्वल की अदाकारों में शुमार होती हैं। उन्हें 2009 में एक मशहूर बरतानवी मैगजीन ने
دنیا کی 8ویں پرکشش ترین ایشیائی خاتون قرار دیا تھا۔ اطلاعات کے مطابق مہوش نے ہونٹوں کو خوبصورت بنانے کی سرجری، لپ ایگمنٹیشن اور ناک کی سرجری کروائی ہے، تاہم اداکارہ نے ان سرجریز کے بارے میں کبھی کھل کر بات نہیں کی۔ نمبر 7، اگرچہ مریم نواز ایک سیاستدان کے طور پر پہچانی جاتی ہیں، لیکن ان کا شوبز جیسا اسٹائل اور گلیمر بھی خبروں میں کم نہیں رہا۔ ان کی جلد کی چمک، چہرے کا ٹائٹ ہونا، ہونٹوں کے فلرز اور ناک کی شیپ سب کچھ وقت کے ساتھ بدلتا رہا۔ میڈیا رپورٹس اور سوشل میڈیا صارفین بارہا دعویٰ کرتے رہے کہ انہوں نے فیس لفٹنگ، بوٹاکس اور دیگر کاسمیٹک ٹریٹمنٹس کروائے ہیں۔ کچھ لوگ انہیں سیاست کی حسین ملکہ کہتے ہیں، جبکہ کچھ لوگ ان کی تبدیلی کو مصنوعی اور پلاسٹک سرجری بولتے ہیں۔ نمبر 8، مقبول پاکستانی اداکارہ عائشہ عقبہ ملک عائشہ خان کے نام سے مشہور مختلف سرجریز کروا چکی ہیں۔ انہوں نے رائن پلاسٹی یعنی ناک کی سرجری کروائی ہے، کیونکہ ان کی ناک کی ساخت مکمل طور پر بدل گئی ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے ہونٹوں پر فلرز اور فیس لفٹ بھی کروائی ہے۔ نمبر 9، پاکستانی فلم اور ٹی وی انڈسٹری کی نہایت حسین اداکارہ حمیمہ ملک نے اپنی قدرتی خوبصورتی کے باوجود ناک کی ہلکی پھلکی سرجری کروائی تاکہ اسے مزید خوبصورت بنایا جا سکے۔ یہ سرجری بظاہر نظر نہیں آتی، لیکن پرانی اور نئی تصاویر کا موازنہ کیا جائے تو فرق واضح ہو جاتا ہے۔ نمبر 10، بولڈ بیانات کی مالک گنا علی بھی اپنی خوبصورتی کی اپ گریڈ کرنے کے لیے پلاسٹک سرجریز کا سہارا لے چکی ہیں۔ ان کے چہرے کی ساخت، ہونٹوں کی بناوٹ، ناک اور رنگت سب کچھ وقت کے ساتھ بدل گیا۔ پہلے وہ عام سی لڑکی لگتی تھی، لیکن جیسے ہی ان کے ہاتھ میں پیسہ آیا، انہوں نے خود پر خوب خرچ کیا اور اب وہ مکمل نئی شخصیت بن چکی ہیں۔ نمبر 11، سابقہ مونا لیزا اور موجودہ سارا لورین نے بھی اپنے نام کی طرح اپنا چہرہ تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا۔ ان کے ہونٹ، ناک، آنکھیں اور جبڑا سب کچھ بدل ڈالا اور آج وہ اس قدر تبدیل ہو چکی ہیں کہ ان کی پرانی تصاویر دیکھ کر پہچاننا مشکل ہو جاتا ہے۔ نمبر 12، منشا پاشا منشا پاشا بھی ان اداکاروں میں شامل ہیں جن پر پلاسٹک سرجری کے الزامات لگے ہیں۔ اگرچہ وہ ہمیشہ اس کی تردید کرتی رہی ہیں، مگر ان کی پرانی اور نئی تصاویر صاف صاف بتاتی ہیں کہ رنگت، چہرے کی ساخت اور جبڑے کی بناوٹ سب کچھ بدلا ہوا ہے۔ نمبر 13، پاکستان کی معروف گلوکارہ حدیقہ کیانی بھی ان چند شخصیات میں سے ہیں جنہوں نے پلاسٹک سرجری کو چھپانے کی بجائے حقیقت قبول کی۔ انہوں نے کھل کر تسلیم کیا کہ انہوں نے ناک کی سرجری یعنی رائن پلاسٹی کروائی تاکہ ناک کی ساخت بہتر بنائی جا سکے۔ نمبر 14، پاکستان کی صف اول کی اداکارہ ماہرہ خان بھی اس فہرست میں شامل ہیں۔ کئی لوگ یہ جان کر حیران ہوتے ہیں کہ ماہرہ جیسی حسین اداکارہ کو بھی سرجری کی ضرورت محسوس ہوئی، مگر حقیقت یہی ہے کہ وہ جوان اور فریش نظر آنے کے لیے کئی بار لپ فلرز اور دیگر کاسمیٹک سروسز کا سہارا لے چکی ہیں۔ نمبر 15، مقبول گلوکارہ ایما بیگ نے بھی اپنی شکل و صورت میں تبدیلی کروائی ہے۔ لاک ڈاؤن کے دوران انسٹاگرام پر لائیو سیشن میں کئی مداحوں نے ان کے چہرے میں واضح فرق محسوس کیا، خاص طور پر ہونٹوں میں۔ اس پر انہیں تنقید کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔